अस्सलामुअलैकुम मेरे काश्तकार भाइयों, ज़रिए ब्रॉडकास्ट की जानिब से मैं जुनैद अहमद आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। अगर आप इस चैनल पर आने वाले नए और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली तमाम नई मालूमाती वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। तो मेरे काश्तकार भाई, आज जो है ना हम धान की फसल की बेहतर पैदावार के अंदर जो रुकावट बनने वाली जितनी भी जड़ी बूटियाँ हैं ना, उसके हवाले से और उनके हल के हवाले से बात करेंगे। और आजकल मार्केट के अंदर आप देखें ना कि मिसाल है ना कि इट पट्टो तो जनाब एक नवी स्प्रे निकल आती है, ठीक है। तो बहुत सारी स्प्रेज हैं उसमें जड़ी बूटियों के हवाले से, बट मैं जो है ना आपको कुछ ऐसी जो सिफारिश करदा जो स्प्रे है ना उनके हवाले से बताऊंगा जिनका जड़ी बूटियों पर असर भी होता है और वो जो है ना वो ना तो नर्सरी की हालत में धान की फसल पर मुतासर करती हैं और ना ही वो जो है ना वो ट्रांसप्लांटिंग के बाद जो है ना उसको मुतासर करती हैं। तो अगर आप देखें ना कि पनीरी लगाने के 12 से 15 दिन के बाद अगर उसके अंदर जो है ना वो घास फैमिलीज़ की घासनुमा उसमें जो है ना वो जड़ी बूटियाँ आ जाए, इसमें घोड़ा घास देख लें, अगर आप उसमें आप स्वांकी देख लें या फिर मदाना घास देख लें, तो अगर इस तरह की सूरत हाल अगर आप आ जाए ना तो आप एक सन क्रॉप की जो है ना वो एलसीएम के नाम से एक प्रोडक्ट ना, तो उसमें जो मेटामीफॉप और साहेलोफॉप जो है ना, ठीक है, उसका आप जो है ना वो 600 ml फी एकड़ के हिसाब से आप ना उसका स्प्रे कर सकते हैं। इसकी सबसे अच्छी खसूसियत ये है कि ये जो है ना वो जो पनीरी की जो सेहत है ना उसको मुतासर नहीं करती है, ठीक है। तो ये उसके लिए बड़ी सेफ़ है। तो उसके बाद अगर आप देखें कि उसके अंदर सिर्फ अगर घोड़ा घास ज़्यादा है, ठीक है, घोड़ा घास का हमला ज़्यादा आया हुआ है उसकी जड़ी बूटियाँ का, तो आप उसके अंदर जो है ना वो एक ग्रीन सन के नाम से जो है ना वो एक प्रोडक्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। उसमें सिर्फ मेटामीफॉप होती है, ठीक है। तो वो जो है ना वो घोड़ा घास को जो है ना वो अच्छे तरीके से कंट्रोल कर लेती है। अगर आप देखेंगे सिर्फ ढीला है ना पनीरी के अंदर, तो एक बायर की प्रोडक्ट है सनस्टार गोल्ड के नाम से, ठीक है। इथॉक्सी सल्फ्यूरान इसका जो है ना वो केमिकल मुरक्कब है, ठीक है। और इसको जो है ना वो आप जब आप देखें ना कि पनीरी की उम्र जो है वो 18 से 20 दिन हो जाए, तो अगर आप देखें ढीला उसके अंदर है तो आपने जो है ना इसका स्प्रे जब पनीरी की उम्र 18 से 20 दिन है ना, तो तब आपने इसका स्प्रे करना ताकि एक दफ़ा जो है ना उतनी देर तक जितना ढीला है ना वो आ जाए। तो 18 से 20 दिन की उम्र के अंदर आपने इसका स्प्रे करना है 20 ग्राम फी एकड़ के हिसाब से। तो ये बड़ी मौसर साबित होती है। तो इसके अच्छे रिज़ल्ट के लिए ना इसके बाद आपने कोशिश करनी है कि फ़सल के अंदर जो है ना वो पानी की कमी ना आए, तो इसका बेहतरीन नताइज जो है ना वो आप इस तरह हासिल कर सकते हैं। तो इसके अलावा अगर आप देखें ना कि पनीरी के अंदर जो है ना वो तमाम किस्म की जड़ी बूटियाँ आ गई हैं, जिसमें जनाब ग्रास फैमिलीज़ की भी हैं और उसके अंदर मधाना भी है और ढेला भी है, सारी ग्रासेस भी हैं और उसके साथ चौड़े पत्ते वाली भी सारी जड़ी बूटियाँ हैं। तो उसके अंदर जो है ना एक एफएमसी की प्रोडक्ट है पारिनेक्स गोल्ड के नाम से, ठीक है। आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। गो की ये वाली जो जहर है ना ये इसका तेज़ है ये वाली जहर, ठीक है। तो आपने जो है ना इसकी डोज़ को थोड़ा सा कम इस्तेमाल करना है। आपने इसको जो है ना 80 ग्राम फी एकड़ के हिसाब से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये भी जो है ना वो आपने 12 से 15 दिन की जो पनीर की उम्र है ना तब आपने इसका इस्तेमाल करना है। और इसके इस्तेमाल के बाद जो है ना वो अपने फसल के अंदर जो है ना वो पानी की कमी को नहीं आने देना ताकि जो है ना वो पनीरी मुतासर ना हो। तो इसके अलावा मार्केट के अंदर ना मेरे काश्तकार भाइयों सुपर और लेप्टोफिल के नाम से कुछ जहरें हैं, तो आपने उनका इस्तेमाल नहीं करना नर्सरी के अंदर, ठीक है। वो उसका जो है ना वो बड़ा नुकसान होता है नर्सरी में, ठीक है। तो वो इतनी कोई मौसर साबित नहीं होती जड़ी बूटियों पे, तो उल्टा जो है ना वो नर्सरी की सेहत को मुतासर कर देती हैं। तो नर्सरी के अंदर मेरे काश्तकार भाइयों, नर्सरी में जड़ी बूटी कंट्रोल के बाद जो दूसरा मरला जड़ी बूटी कंट्रोल का आ जाता है ना वो नर्सरी की ट्रांसप्लांटेशन के बाद का है, ठीक है। उस वक्त जो है ना आपने जितनी भी कीमिया जहरें हैं ना जो प्री एमरजेंस जहरें हैं, ठीक है, तो जड़ी बूटियाँ जितनी भी उनके अगाव से पहले जो है ना उनका जड़ी बूटियों का आपने जो है ना उसका हल करना है, ठीक है। वो कौन सी जहरें हैं, अब उसके अंदर जो है ना एक कौंसल एक्टिव है बाहर की, ठीक है। ये जो है ना ये बड़ी मौसर साबित होती है। ये तकरीबन जो है ना जितनी भी जो ग्रास फैमिलीज़ हैं जिसमें घोड़ा घास मधाना और सांकी वगैरह आ जाती है, ढेला और उसके बाद चौड़े पत्ते वाली जितनी भी है ना ये सब पे जो है ना वो बड़ी अच्छे तरीके से मुतासर करती हैं उनको। अब इसमें जो है ना उसको जो है ना आपने इस्तेमाल करने का जो तरीका जो है ना उसका वो आप जो है ना वो 75 ग्राम फी एकड़ इस्तेमाल कर सकते हैं शेकर बोतल के साथ। अब आपने जब इसको इस्तेमाल करना है ना, इसको इस्तेमाल करने के बाद आपने इस बात का यकीनी ख्याल रखना है कि 15 से 16 दिन जो है ना वो उसमें पानी की कमी ना आए फसल के अंदर, ठीक है। तो तब ही आप इसके जो है ना बेहतर नतीजा हासिल कर सकते हैं। तो इसके बाद जब आपने इसका स्प्रे करना है वो आपने कब करना है, वो आपने तब करना है कि जब आप नर्सरी को ट्रांसप्लांट कर लेना उसके 3 से 5 दिन के बाद, ताकि उतनी दिन के अंदर जो है ना वो पौधा जो है ना वो अपनी जड़ों को मजबूती के साथ ज़मीन के अंदर उसको मजबूत कर रहे ताकि इसके स्प्रे करते वक्त जो है ना वो पौधे की जड़ें मुतासर ना हो, ना ही पौधा मुतासर हो। तो 3 से 5 दिन के बाद जो है ना आपने कौंसल एक्टिव का जो है ना 75 ग्राम फी एकड़ जो है ना आपने स्प्रे कर देना। तो ये तकरीबन जो है ना तमाम जितनी भी जड़ी बूटियाँ जो है ना जिसमें ग्रास फैमिली जिस तरह मैंने आपको बताया चौड़े पट्टों वाली और ढीला सबको इफेक्ट करती है। तो ये जो कौंसल एक्टिव है ना मेरे काश्तकार भाई, ये जो आजकल जो है ना मेरा ख्याल तकरीबन 1350 के करीब इसकी कीमत है,
ٹھیک ہے، اب یہ اب دیکھیں نا کہ اب ہم کہتے ہیں کہ یہ ہر ایک پہ تو یہ عمل کر رہی ہے، ٹھیک ہے، ہر ایک کو تو متاثر کرتی ہے، ہر ایک کو کنٹرول کر لیتی ہے، ٹھیک ہے. تو اس کے علاوہ جو ہے نا اب ظاہر سی بات ہے کہ کچھ نہ کچھ خصوصیات کے ساتھ جو ہے نا وہ ہر ایک کی کچھ نہ کچھ خامیاں بھی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے. اب یہ جو ہے نا یہ سب کو تو کنٹرول کرتی ہے، پر یہ جو ہے نا لومڑ گھاس اور کھپل کو کنٹرول نہیں کرتی، یہ والی جو کون سلیکٹیو ہے، ٹھیک ہے. تو ان کے لیے جو ہے نا اگر ان کا حملہ تو آپ کو جو ہے نا وہ دوسری زہروں کا استعمال کرنا پڑے گا. اس کے علاوہ جو ہے نا میرے کاشتکار بھی 2 زہروں کا مرکب ہے، اس میں مچیتی آ جاتی ہے، اس کو آپ 600 ml فی ایکڑ کے حساب سے، اور یہ FMC کا پروڈکٹ ہے. اس کے بعد ایک سن اسٹار گولڈ ہے، اس کا 20 گرام فی ایکڑ کے حساب سے استعمال کریں گے نا تو یہ جتنی بھی چوڑے پتوں والی اور گراسنما فیملیز ہیں نا ان پہ جو ہے نا یہ بڑی کارآمد ثابت ہوتی ہے، ٹھیک ہے. ان کو یہ نا مکمل طور پر خاتمہ کر سکتی ہے، ٹھیک ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا یہ نا ڈھیلے پہ یہ اتنی کارآمد ثابت نہیں ہوتی ہیں دونوں جو ہے نا، ٹھیک ہے. تو ڈھیلے پہ جو ہے نا وہ کونسلیکٹیو جو ہے نا وہ بڑی، یعنی کہ ڈھیلے کے ساتھ ساتھ باقی بھی جو تمام ہے نا اس پہ کونسلیکٹیو بھی جو ہے نا وہ بڑی کارآمد ثابت ہوتی ہے. اس کے بعد میرے کاشتکار بھائیو ایک سجنٹا کی پروڈکٹ ہے ایپری فورٹ کے نام سے، ٹھیک ہے. اب اس کی خصوصیت تو ہے نا کہ وہ جو ہے نا اگر اس کا آپ اثر دیکھیں نا، اثر کی صورتحال دیکھیں تو یہ جو ہے نا یہ کونسلیکٹیو سے بھی زیادہ اثر کرتی ہے، بٹ اس میں ایک کنڈیشن ہے، ٹھیک ہے. اب اس کا اثر کب ہوتا ہے اور کن زمینوں پہ ہوتا ہے اور کن مخصوص علاقوں پہ ہوتا ہے، وہ لمیٹیشن ہے اس کی، ٹھیک ہے. وہ ہر جگہ کامیاب نہیں ہے، ٹھیک ہے. اب اس کی جو ہے نا اس کی خصوصیت جو ہے نا اس نے تب بھی کارآمد ثابت ہونا ہے ان علاقوں پہ جہاں پہ جو ہے نا وہ ہوا کے اندر اور زمین دونوں کے اندر جو ہے نا وہ نمی کا تناسب زیادہ ہوتا ہے. تو ایسے علاقے جہاں پہ ہوا اور زمین دونوں کے اندر نمی کا تناسب زیادہ ہوگا نا تو وہیں پہ جو ہے نا ایپری فورٹ زیادہ کارآمد ثابت ہوگی. تو یہ جو ہے نا اس حوالے سے جو ہے نا یہ ہر علاقے میں کارآمد تو نہیں ہے، ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے جو ہے نا وہ کاشتکار بھائی جو ہے نا وہ زیادہ تر جو ہے نا وہ کونسلیکٹیو کا ہی انتخاب کریں، ٹھیک ہے. تو جن علاقوں میں ہوا اور اس کا زمین میں نمی کا تناسب زیادہ ہے تو وہاں پہ آپ ایپری فورٹ کا بھی استعمال کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایک میرے کاشتکار بھائی کلی اکبر والوں کی نا ایسیٹور کے نام سے، ایسیٹاکلور اس کا زہر کا اس کا کیمیکل ہے. اب یہ جو ہے نا میرے کاشتکار بھائیو یہ جو ٹرانسپلانٹنگ کے بعد جو ہے نا یہ منجی کی جو ہے نا اس کے تنے کو بہت زیادہ متاثر کرتی ہے، اس کو باریک کر دیتی ہے. اب اس کا نقصان کیا ہوتا ہے، اگر موسمی حالات خراب ہوں، ہم آہستہ چلیں تو اس کی گرنے کے جو ہے نا امکان بڑھ جاتے ہیں. تو میں تو آپ کو اس کا مشورہ نہیں دوں گا کہ جو علی اکبر والوں کے نا اس کو جو ہے نا آپ اس کا استعمال نہ کریں، ٹھیک ہے. کیونکہ یہ جو ہے نا منجی کو بھی متاثر کرتی ہے اور اس کے اوپر بڑے ہی اس کے جو ہے نا فائٹوٹاکسک اس کے ایفیکٹس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ جو ہے نا منجی کی صحت کو بہت زیادہ متاثر کر دیتی ہے. تو یہ تھی میرے کاشتکار بھائیو ساری تمام جو ہے نا یہ پری ایمرجنس سپریز تھیں. تو اگر کوئی ایسی صورتحال بن جاتی ہے کہ آپ پری ایمرجنس سپریز نہیں کر پاتے، ٹھیک ہے، اب آپ نے جو ہے نا وہ اس کی ٹرانسپلانٹنگ بھی ہوگی اور آپ نے پری ایمرجنس سپریز نہیں کی تو اب پوسٹ ایمرجنس کے اندر جو ہے نا وہ اب اتنی جو ہے نا اب اپنے ظاہر سی بات ہے جڑی بوٹیاں آ گئی ان کو کنٹرول کرنا ہے. اگر آپ پہلے ان کو کنٹرول نہیں کر سکیں تو جو ہے نا ایک 2 زہروں کا مرکب ہے، ٹھیک ہے، ایک پائرینیکس گولڈ کے نام سے اور ایک گرین سن کے نام سے، ٹھیک ہے. ان دونوں اگر آپ ملا کے استعمال کریں گے نا تو یہ کسی حد تک پھر جو ہے نا وہ جڑی بوٹیوں کو جو ہے نا وہ کنٹرول کر لیتی ہے. پر میں آپ کو مشورہ یہی دوں گا کہ آپ جو ہے نا اس کا پری ایمرجنس کنٹرول ہی کریں، کیونکہ پوسٹ ایمرجنس کنٹرول جو ہے نا وہ پھر اتنا کارآمد ثابت نہیں ہوگا، ٹھیک ہے. تو جو بہتر اور پھر وقت پر جو ان کا کنٹرول کیا جائے نا تو وہی زیادہ بہتر ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور جن نئے آنے والے لوگوں نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ آنے والی تمام نئی معلوماتی ویڈیوز آپ تک پر وقت پہنچتے رہیں. تو اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ جنید احمد کو اجازت دیں. اللہ حافظ. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد. پاکستان پائندہ باد.